हे हाय हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो मैं रिएक्शन वीडियो लेकर के आई हूँ वो कुछ लव मैरिज के ऊपर है। तो वीडियो का टाइटल है क्या लव मैरिज करना सुन्नत है। ये वीडियो है मुफ्ती अहमद राजा मुरादाबादी जी का। तो ये गुड बयान है और मैंने लिया हाशमी साइबर वर्ड चैनल से। तो गाइस इस वीडियो में ये क्या बताएंगे, क्या समझाएंगे, वीडियो देख के पता चलेगा। लेकिन हाँ, लव मैरिज करना आजकल ये आम बात हो गई है, तो इस पे बहुत ज़्यादा चर्चा भी हो रही है। तो गाइस अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए चलिए इस वीडियो को देखते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। आजकल भूत सवार है सोशल मीडिया के दौर में लव मैरिज का। सुनिए, लव मैरिज में सिवाय नहूसत के कुछ नहीं रखा है। अगर कोई तुमसे कहता है लव मैरिज सुन्नत है तो वो झूठ बोलता है। आज के दौर का लव मैरिज सुन्नत है तो वो झूठा है, झूठा है, झूठा है। खुद भी बर्बाद है, तुम्हें भी बर्बाद करना चाहता है। वो जवानों, बरकतें उन्हीं जिंदगियों में हुआ करती हैं जिसमें माँ बाप की दुआएं शामिल हुआ करती हैं। याद रखना मेरी बात। तो इस ख्वाब और इस दुनिया से दूर रहना, माँ बाप की रजा से शादी करना, उनकी मर्जी से निकाह करना। यकीन जानिए, अगर तुम उनका दिल रखोगे, माँ बाप की एक ही तो अदर ख्वाहिश होती है कि बेटा दूल्हा बनेगा, अपनी मर्जी से उसका निकाह करेंगे। यही एक अधिकार रह जाता जवानी के बाद। आज बच्चे वो भी छीन ले रहे हैं। तुम कौन होते हो रिश्ता करने वाले? तुम्हें क्या पता लड़की अच्छी कौन सी होती, बुरी कौन सी होती है? तुम पुराने सोच के लोग, हमें पता ना कौन सी करनी है। अरे जालिम, जिन्होंने तुझे इतने से इतना बड़ा कर दिया, उन्हें नहीं पता तेरी जिंदगी में क्या बेहतर और क्या गलत है। बड़े अच्छे अच्छों के भूत उतरते देखे हमने। अक्सर लव मैरिज का जो रिजल्ट आता है, या तो टुकड़े होके फ्रिज में नजर आता है, या फिर राख बन के चौराहे पे नजर आता है, या कटने के बाद किसी खेत में नजर आते हैं। ये लव मैरिज के बरकत होती है। अगर काश तूने अरेंज मैरिज किया होता, अगर तेरी जिंदगी में तेरी पसंद की बीवी ना भी थी, लेकिन बाप ने कह दिया था ये तेरी शरीक हयात है, गर्दन झुका के कबूल कर लेता। अगर माँ ने कह दिया था ये तेरी दुल्हन है, तो सर झुका देता। आज तू माँ बाप से राजी हो जाता। खुदा की कसम, कयामत में मुस्तफा तुझसे राजी हो जाता। ये काम, ये हक माँ बाप का है, उनको दे। इसमें अपनी राय न चलाएं। अगर ऐसा करेंगे तो फिर बरकतें नहीं आएंगी। हाँ, फिर बरकतें नहीं आएंगी। हमारा मजहब मजहब मुहज्जब है। इससे साजा तहजीब वाला कोई मजहब नहीं है, और सच्चा मजहब भी मजहब इस्लाम। और तुम मुसलमान होते हुए इधर उधर ठोकरे खा रहे हो। डॉक्टर इकबाल ने कहा था तेरे दामन में है किस लालो जवाहर की कमी, तू किसी और के दामन की तरफ क्यों देखे। तुझे हुजूर ने क्या न दिया, सब कुछ मेरे नबी ने तेरे लिए मुहैया किया। तो मैं कह रहा था अल्लाह तौफीक देगा, दूल्हा बनोगे, जिंदगी होगी, दुल्हन भी तुम्हारे घरों में आएगी। लेकिन एक बात याद रखना, सिर्फ एक सवाल मेरा, जब तू दूल्हा बन घर से निकलेगा तो माँ की दुआएं तेरे साथ होंगी, बहन का प्यार तेरे साथ होगा, बाप की शफकतें तेरे साथ होंगी। इतना प्यार लेके घर से निकला था, आखिर मुझे बता 2 दिन के बाद वो कौन सा जादू चला जो तू मुड़ के ना माँ का चेहरा देखने तैयार है, ना बाप का चेहरा देखने तैयार है। बता मुझे। वो जवान, जिंदा रहोगे तो ये दिन सबकी जिंदगी में आएंगे। मेरा एक सबक, गांठ बांध लेना। औरत कैसी भी हो, तेज हो, सीधी हो, अच्छी हो, बुरी हो, तुम्हें माँ बाप के कदमों से जुदा नहीं होना, ये याद रखना। अगर तुमने इन्हें अलग किया अपने आप से या इनसे जुदा हुए, तो ना तुम्हारी दुनिया कामयाब रहेगी ना आखिरत कामयाब रहेगी। और मेरी बहन और बेटी हो, अगर तुम यहाँ की बहू हो या किसी घर की तुम्हें बहू बनना है, तो खुदारा तुम भी अपने शोहर को जहन्नम का ईंधन बनने से बचा ले। उसे मजबूर मत करना माँ बाप से जुदा होने पर। अगर चाहती हो उसके साथ जन्नत में रहो, तो उससे कहना वो माँ बाप फर्माबरदार हो के वो, वरना याद रखो ये रिश्ता ऐसा है, ये ऐसी खेती है जिसके बारे में कहा गया कि जैसी करनी है वैसी, सारे बोले जैसी करनी वैसी भरनी है। अभी एक जगह जलसे में गया, हजरत एक बड़े मियाँ आए, वो मुझे लिपट के रोने लगे जलसे के बाद।
میں نے کہا کیا بات ہے؟ کہنے لگے حضرت میرا بیٹا مجھے بہت روتا ہے۔ او یار اس امت کو یہ دن بھی دیکھنے تھے، باپ بیٹے کے درد سے اتنا تنگ آ گیا کہ وہ بیان کرتے کرتے رونے لگ جائے۔ اور ڈر اللہ سے، اگر تو نے باپ کو ذرہ برابر بھی تکلیف دی اور تیرے اعمال میں اگر لاکھوں برس کی نیکیاں بھی ہیں، اللہ قیامت کے دن سب پہ مار کے کہے گا جب تو اپنے باپ کا نہیں ہو سکتا پھر خدا پاک کا کیسے ہو سکتا۔ سبق یاد رکھنا، قیامت کے دن ایک بندہ ایسا بھی ہوگا جس کے عمل تولے جائیں گے، حضرت اس کے نام اعمال میں صرف نیکیاں ہیں، صرف نیکیاں۔ جب عمل تولا جائے گا تو نیکیوں کا پلہ اوپر، وہاں کا تو حساب الگ ہے نا، دنیا کا الٹا حساب ہے، وہاں کا سیدھا حساب۔ وہاں اعلیٰ چیز اوپر ہوتی ہے، ادنا چیز نیچے ہوتی ہے، یہاں کا الٹا ہے، وہاں کا سیدھا ہے۔ قیامت کا سیدھا حساب ہے، جو نیکیوں کا پلہ ہوگا وہ یوں اوپر جائے گا، جو گناہوں کا پلہ ہوگا وہ نیچے آئے گا، اگر گناہ کم ہے تو، ورنہ جو چیز کم ہوگی وہ نیچے آئے گا۔ تو سنیے، نامہ اعمال میں صرف نیکیاں تھیں، گناہ تھے ہی نہیں، بڑے خوش تھے۔ پھر حکم ہوا ذرا ٹھہرو ایک بار اور عمل تولو، فرشتے پھر ٹھہریں گے، پھر عمل تولا جائے گا، تو ایک چھوٹی سی پرچی گناہوں کے پلے میں گرے گی۔ بہت سمجھنا، اس بات کو یاد رکھنا، جھوٹی نہیں ہے اور نہ یہ جھوٹی ہو سکتی ہے، یہ یاد رکھنا، سچی بات کہہ کے جا رہا ہوں۔ ایک پرچی گرے گی جو اس کے گناہوں کو زیادہ کر دے گی، نیکیوں کو کم کر دے گی۔ حکم ہوگا اب جنت نہیں سے دوزخ میں ڈال، بندہ کہے گا پوری زندگی میں نے تیری رضا میں گزاری، آج بھی تیرے فیصلے سے انکار نہیں، میرے مالک بس اتنا پوچھنا چاہتا ہوں وہ گناہ کون سا ہے جس نے ساری نیکیوں کو کھا لیا ہے۔ آواز آئے گی بندے یاد کر، تو نے ایک بار اپنی ماں سے تیز آواز میں بات کی تھی، کتنی بار؟ آواز آئے گی ایک بار تو نے اپنی ماں سے تیز آواز میں بات کی تھی اور بنا توبہ کیے مر گیا تھا، وہ گناہ ہے جو تیری ساری نیکیوں پہ بھاری پڑ گیا۔ وہ صبح شام کہتے ہیں کتے کی طرح نہ بھونکا کر، گدھے کی طرح آواز نہ نکالا کر، ان کا حشر کیا ہوگا۔ یہ وہ گناہ ہے جو ماں باپ سے معافی مانگے بغیر توبہ سے بھی معاف نہیں۔ اگر ماں باپ زندہ ہے تو غنیمت ہے، قدم پکڑ لو ان کے، اگر مر گئے ہیں تو پھر تمہاری قسمت کے تم مالک ہو، اگر انہیں بغیر منائے تم زندہ ہو تو تم جانو تمہاری دنیا کیسی ہوگی، آخرت کیسی ہوگی۔ یہاں تک فرمایا گیا اگر تجھے یہ جاننا ہے میرا رب مجھ سے راضی ہے کہ نہیں، فرمایا صبح اٹھ باپ کا چہرہ دیکھ، اگر باپ راضی ہے تو تجھ سے تیرا خدا بھی راضی ہے۔ خدمت کر لو، اللہ دلہن دے، گھر آباد کرو، ماں کو بھی راضی رکھنا ہے، بیوی کو بھی راضی رکھنا ہے، بیوی کو بھی، لوگ بول ہی نہیں رہے کہ پٹ کے آئے گھر سے، بیوی کو بھی راضی رکھنا۔ میرا کہنے کا مطلب ہے حق بحقدار رسد، جس کا جو حق ہے وہ اس کو ملنا چاہیے۔ بیوی کو بھی تنگ نہ کرے، جو تمہارے ذمہ ہیں وہ دیں، ماں باپ سے بھی نظر نہ پھیریں، اس لیے کہ ذمہ داری تمہارے اوپر ہے۔ فرمایا گیا وہ اما بنعمت ربک فحدث، اپنے رب کی نعمتوں کا خوب خوب چرچا کرو۔ اللہ نے یہ نکاح کا دن دیا تھا، آج مالک تیرے فرشتے گواہ ہیں، ہم نے آج گانے نہیں بجائے ہیں، ہم نے ڈھول تماشے نہیں کیے ہیں، بھائی آصف کے نکاح میں ہم نے یہ پنڈال لگایا، یہ عاشقوں کا مجمع بلایا، یا اللہ تو گواہ ہے ہم نے ایک منٹ بھی تیری نافرمانی نہ کی، جتنی دیر سے بیٹھے ہیں یا اللہ تیری باتیں کر رہے ہیں، بدلے میں صرف اتنا چاہتے ہیں قیامت میں مغفرت فرما دینا اور آج کے جلسے کی بھائی آصف کی زندگی میں برکت عطا فرما دینا۔ آمین آمین۔ بس جو ہوئے اغلاط ان کو معاف فرمائے رب کائنات، زندگی نے دیا ساتھ تو پھر ہوگی ملاقات، چمن رہا پھول کھلیں گے، زندگی رہی پھر ملیں گے، مسافر ہیں ہم بھی، مسافر ہو تم بھی، کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی۔ فقیران آئے صدا کر چلے، صدا خوش رہو، یہ دعا کر چلے، سارے لوگ کلمہ شریف پڑھ لیجئے، لا الا اللہ محمد رسول۔ ماشاءاللہ، اللہ جزا۔
तो गाइस वाकई में ये बयान बहुत खूबसूरत था। एक बात तो ये मैं एग्री करती हूँ कि सही बात है कि माँ बाप की मर्ज़ी के बगैर कभी शादी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि माँ बाप का प्यार और उनका आशीर्वाद और भाई बहनों की मोहब्बत, रिश्तेदारों का मतलब दुआएं, ये सब बहुत मायने रखता है, तभी वो शादी सक्सेसफुल हो जाती है। लेकिन आजकल के दौर में ये आम बात हो गई है कि लव मैरिज करना। लव मैरिज तो कर तो लेते हैं, लेकिन बहुत कम लोग जो निभा पाते हैं, क्योंकि आजकल सक्सेसफुल नहीं हो पाती, क्योंकि किसी की बनती नहीं है। छोटी छोटी बातों में झगड़ा कर लेते हैं। सबसे बड़ी बात ये बर्दाश्त करना बहुत बड़ी बात होती है कि आप एक दूसरे की गलतियों को माफ़ करके फिर साथ में रहो और अपने पेरेंट्स को भी मनाने की कोशिश करो, ताकि आपका आखिरी वक्त अच्छा हो और आप जब मर कर के ऊपर जाएं तो अल्लाह ताला आपसे नेकियां पूछेंगे। नेकियों का पलड़ा भारी होगा, ना कि आपकी गुनाहों का पलड़ा भारी होगा। ये सब उल्टा पुल्टा होता है ऊपर जाने के बाद, जो यहाँ होता है वो वहाँ नहीं होता है। तो गाइस वाकई में ये बयान बहुत खूबसूरत। कोशिश ये करिए कि अपने पेरेंट्स को मनाइए और उनकी राज़ी खुशी से शादी करिए, वही शादियाँ सक्सेसफुल होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह वाकई में ये बयान बहुत खूबसूरत था। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।